प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबों को जो इस वक्त हमें फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं, पास्टर विल्सन इजाज़ का बहुत बहुत सलाम। और मैं आपको आपके पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल में खुशामदीद कहता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं इस प्रोग्राम के लिए, जिसके वसीला से आप खुदावंद के फजल और उसकी बरकत को जो वो हासिल करते हैं और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाता है। नाज़रीन, हम शुक्रगुजार हैं आपके खूबसूरत फीडबैक के लिए भी कि आप अपनी कीमती राय से हमें इस प्रोग्राम के ताल्लुक से आगाह भी करते हैं कि किस तरह से ये प्रोग्राम आपकी रूहानी ज़िंदगी के अंदर आपका मददगार जो है वो साबित हो रहा है। जी हाँ, हमारे प्रोग्राम का मकसद यही है कि आप इस प्रोग्राम में आने वाले उन मेहमानों की बातचीत को देखें, सुनें और फिर उसे अपनी ज़िंदगी के अंदर लेकर अपने आप को मजबूत करें, क्योंकि जितने भी मेहमान हमारे आते हैं वो सभी अपनी लाइफ में से उन बातों को आपके साथ शेयर करते हैं, अपने तजर्बात को आपके साथ शेयर करते हैं और ख़ास तौर पर उस फजल को जो उनकी ज़िंदगियों के ऊपर हुआ है उसको आपके साथ शेयर करते हैं। और ये बातें इसीलिए आपके सामने रखी जाती हैं कि आप सुनकर देखकर जो है वो ज़ोर को, कुव्वत को जो है वो हासिल करें और मजबूत हो जाएं और अपने अंदर से उस नाउमीदी को, उस कमज़ोरी को निकाल सकें कि आप कुछ नहीं कर सकते, बल्कि आपके अंदर हम इस बात को लाने की कोशिश करते हैं कि अगर खुदा उनके लिए कर सकता है तो वो मेरे लिए भी सब कुछ करने की कुदरत रखता है। जी हाँ, मेरा खुदा आपके लिए भी सब कुछ करने की ज़रूरत रखता है। ज़रूरत यह है कि आप अपने शाऊर के अंदर इस बात को डाल लें कि आपका खुदा आपके साथ है, वो आपके अंदर रहता है और सब कुछ करने की कुदरत जो है वो रखता है। आपको उसके कलाम के मुताबिक जो है वो अपने आप को लेकर चलने की ज़रूरत है और वो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी के अंदर सुपर नेचुरल चीज़ों को जो है वो ज़ाहिर करेगा और आप उसके फजल को अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो हासिल करेंगे और उसका नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाएगा। सो नाज़रीन, आज भी हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत टीम जो है वो मौजूद है जो खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं और जो तोड़ा खुदावंद ने इन्हें बख्शा है भरपूर तरीके से खुदावंद की बादशाहत की वुसअत के लिए उसे इस्तेमाल कर रहे हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो दे रहे हैं। जी हाँ, आइए मैं आपको अपने आज के मेहमानों की तरफ लिए चलता हूं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर विक्टर जॉन। सो भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और इसी तरह नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर फीतस फहीम। सो भाई साहब, हम आपको भी वेलकम करते हैं। थैंक यू भाई साहब, थैंक यू प्रेज सो द मच, लॉर्ड, हालेलुया। सो इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर वसीम अनायत। सो भाई साहब, हम आपको भी ग्रेस फॉर ऑल में खुशामदीद कहते हैं। प्रेज द लॉर्ड। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर बाबर चीदा। तो भाई साहब, हम आपको भी वेलकम करते हैं। थैंक यू। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और नाज़रीन, यकीनन आज की भी गुफ्तगू से जो हमारे मेहमान हमारे साथ करेंगे, आप सुनेंगे, देखेंगे और बरकत को जो है वो हासिल करेंगे और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाएगा। सो आइए अपने सिरों को झुकाते हैं और अपने प्रोग्राम को इब्तदाई दुआ से जो है वो हम शुरू करते हैं। और इब्तदाई दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा पास्टर बाबर चीदा से कि वो इब्तदाई दुआ में रहनुमाई करें। ऐ बाप आसमानी, तू प्यारा यीशु है और तू रहीम है और तू रहम करता खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा। ऐ बाप, आज तूने हमें ये मौका बख्शा कि तू यहाँ पर हमें लेके आया और खुदावन इस मुलाकात के लिए, ग्रेस फॉर ऑल इस प्रोग्राम के लिए खुदावन, जिसमें तूने हमें शमूलियत का मौका दिया, जमा किया, ताकि खुदावन हम सब तेरी तारीफ़ करें, तेरे नाम को जलाल दें खुदा। ऐ बाप, इस चैनल के लिए, इस टीम के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। ख़ास कर पास्टर विल्सन के लिए खुदावंद, तूने अपने बेटे को चुना और खुदावंद हमारी रहनुमाई के लिए तू हमारा रहनुमा है, तू हमारा चौपान है। हम तेरा शुक्र करते हैं इस आज के प्रोग्राम में शुरू से आखिर तक। ऐ बाप, हम तेरी मदद को मांगते हैं और तेरे दाहिने हाथ को मांगते हैं। हम सब के साथ रह, बड़ी मदद कर, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। बहुत शुक्रिया भाई साहब, और बड़ी खूबसूरत दुआ आपने हमारे नाजरीन के लिए जो है वो की है। नाजरीन, हमें खुदावंद के साथ साथ अपने आप को लेकर चलना है, क्योंकि खुदावंद चाहता है कि हम हर वक्त उसकी कुर्बत के अंदर रहें, उसके साथ फ़ेलोशिप के अंदर रहें, क्योंकि जब हम उसकी फ़ेलोशिप के अंदर हैं, उसकी रफ़ाकत के अंदर हैं, तो वो हमारी रहनुमाई करता है और वो हमें जो है वो हर तरह के हालात के अंदर जो है वो
संभालता है। अगर हम उसकी फेलोशिप से बाहर निकलते हैं, उससे जुदा होते हैं, तो कलाम कहता है उससे जुदा होकर हम कुछ भी नहीं हैं। हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो पहला दर्जा है वो खुदा बाप को, खुदा बेटे को, खुदा रूल कुदस को और उसके कलाम को जो है वो मिलना चाहिए, ताकि हम अपनी सिचुएशंस के अंदर उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो देने वाले बने। और पौलुस रसूल जो है वो बड़ी खूबसूरत बात जो है वो हमारे साथ दूसरा कुरिन्थियों उसके 12वें बाब और उसकी नामी आयत के अंदर जो है वो शेयर कर रहा है। आज जब मैं सुबह स्टडी कर रहा था तो इसी बात को जो है वो मैंने देखा और बड़ी बरकत पाई, और मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पर कलाम मुक़द्दस के अंदर पौलुस रसूल हमारे साथ शेयर करते हैं और कहते हैं, मगर उसने मुझसे कहा कि मेरा फ़ज़ल तेरे लिए काफ़ी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमज़ोरी में पूरी होती है। बस मैं बड़ी खुशी से अपनी कमज़ोरी पर फ़ख्र करूँगा, ताकि मसीह की कुदरत मुझ पर छाई रहे। और ये पौलुस रसूल की जो है वो ओबीडियंस है खुदावंद के साथ, उसकी ताबेदारी यहाँ पर हमें जो है वो नज़र आती है। और वो इस बात को एक्सेप्ट करता है और कहता है कि खुदावंद ने मुझसे कहा कि तेरा फ़ज़ल मेरे लिए काफ़ी। और यकीनन जब खुदावंद का फ़ज़ल हमारी ज़िंदगियों के अंदर होता है, जब हम अपने आप को लेकर चलते हैं खुदावंद के साथ, तो वो अपने जलाल को हमारी ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर करता है और हम उसमें मजबूत होते हैं, बरकत पाते हैं, सरफराजी को है जो वो हासिल करते हैं। और साथ ही वो कहता है क्योंकि मेरी कुदरत कमज़ोरी में पूरी होती है। जब हम अपने आप को खुदावंद के सामने खाली कर देते हैं, अपनी अना को, अपनी सोच को, अपनी कैफियत को कि नहीं मैं ये कर सकता हूँ, जब हम अपने आप को खाली करके खुदावंद के सामने झुकते हैं और कहते हैं खुदावंद आई एम नथिंग, मैं कुछ नहीं हूँ, तू सब कुछ करने की कुदरत रखता है, और फिर खुदा जो है वो अपने ज़ोर को हमारी ज़िंदगियों के अंदर दाखिल करता है, वो अपनी हिकमत को हमारे अंदर जो है वो भरता है। और फिर जब हम उठते हैं और उसके लिए कुछ करना चाहते हैं, तो हम सुपर नेचुरल तौर पर उन बातों को, कामों को अपनी ज़िंदगी के अंदर पाया तकमील तक पहुंचाते हैं, जिसके वसीला से खुदा का जलाल जो है वो ज़ाहिर होता है और दुनिया देखकर हमारे बाप की जो आसमान पर है उसकी तमजीद करते हैं, उसके नाम को बढ़ाते हैं। यकीनन हमारी ज़िंदगियों के अंदर इसी तरह से जो है वो होना चाहिए, और हमें खुदावंद के सुपुर्द अपने आप को करके जो है वो चलना है, ताकि खुदावंद का जलाल हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो बढ़ता चला जाए। सो नाज़रीन, अभी वक्त हुआ चाहता है हम सुनते हैं खूबसूरत गीत जिसे गाया है अरसलान जॉन ने, प्यार जे कीता है। आए इस गीत को सुने और बरकत को हासिल करें।
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अभी आप इस खूबसूरत गीत को सुन रहे थे जिसे अरसलान जॉन आपके सामने पेश कर रहे थे, प्यार जे कीता है। अगर आपने मसीह के साथ अपना दिल लगाया है तो फिर घबराने की, डरने की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी मोहब्बत में वफ़ादार है। वो इस कदर हमसे मोहब्बत करता है कि उसने अपनी जान तक मेरे लिए और आपके लिए जो है वो दे दी है। फिर वो बाकी कामों को भी क्यों ना हमारी ज़िंदगियों के अंदर पाया तकमील तक जो है वो पहुंचाएगा। इसलिए इस गीत के अंदर हम ये सुन रहे हैं, देख रहे हैं और सीख रहे हैं कि अगर हमने मसीह से प्यार किया है, उससे मोहब्बत किया, तो वो अपनी मोहब्बत की वफ़ादारी के अंदर हमेशा हमारे साथ कायम है, दायम है। हमें अपने आप को उसके साथ लेकर चलना है ताकि खुदावंद का जलाल हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो बढ़ता चला जाए और खुदावंद कसरत से अपने फजल को हमारी ज़िंदगियों के ऊपर जो है वो ज़ाहिर करे। अभी नाजरीन हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे आज के मेहमान और सबसे पहले हम बात करेंगे खुदावंद के खादम पास्टर फीतस फ़हीम से। भाई साहब, हम जानना चाहते हैं आपके ताल्लुक़ से, आपकी खिदमत के ताल्लुक़ से और जो भी बात पाकरू ने आपके दिल में डाली है, अगर कोई टेस्टिमनी आप शेयर करना चाहते हैं तो जो व्यूअर्स इस वक्त फजल टेलीविज़न पे आपको देख रहे हैं, आप प्लीज़ उनसे बात कीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच पास्टर विल्सन, थैंक गॉड कि आपने हमें यहाँ पे मदऊ किया है। मैं शुक्रगुजार हूँ फजल टीवी का और चेयरमैन साहब का, पास्टर इमरान फजल साहब का और सिस्टर महविश का और पूरी टीम का जिन्होंने हमें यहाँ पर बुलाया है। और मैं शुक्र करता हूँ कि इसी तरह खुदावंद में ये फजल टीवी, इनकी पूरी टीम और ये चर्च ब्रूमंद हो, अपलिफ्ट हो, बिल्डअप होता चला जाए, क्योंकि खुदा ही है जो हमें क्या करता है, क़ुव्वत बख्शता है, ताकत बख्शता है। मेरी लाइफ में बहुत सी टेस्टिमनी है। एक्चुअली मेरा नाम जो है वो पास्टर फीतस फ़हीम है और मेरा ताल्लुक़ जो है रेमा बाइबल कॉलेज से है और मैं वहाँ पर एज ए फैकल्टी मेंबर हूँ। वहाँ पर मैं लाइब्रेरी को, जो उनकी लाइब्रेरी, बिब्लिकल लाइब्रेरी, उसको मैं हैंडल करता हूँ और खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने मुझे इस काम के लिए इस्तेमाल किया है। तो मेरी लाइफ में जो टेस्टिमनी मैं वो आपके साथ शेयर करूँगा, बल्कि जितने भी खुदाम हैं, जो भी अपना फजल टीवी को देखने वाले नाज़रीन हैं, जब हम टेस्टिमनी को शेयर करते हैं तो बस सब हमारा अपना भी फेथ बिल्डअप होता है और जो सुन रहे होते हैं और जो देख रहे होते हैं उनका भी फेथ बिल्डअप होता है। यहाँ पर मैं एक छोटी सी आपके साथ बात शेयर करूँगा। सबसे पहले तो कलाम मुक़द्दस में से, नए अहदनामा में से, रसूलों के अमाल की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत। खुदा के ज़िंदा कलाम में यूँ लिखा है, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम क़ुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। तो जब हम गवाही को शेयर करते हैं तो हम खुदावंद यीशु मसीह की गवाही को शेयर करते हैं, जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में काम किया होता है। मेरी ज़िंदगी में खुदा ने काम किया कि मैं 2015 में बहुत शदीद बीमार हो गया था और मैंने डॉक्टर के पास गया, मेडिसिन दी, तो डॉक्टर ने कहा कि हो सकता है कि ये सारी लाइफ तक आपकी जो प्रॉब्लम है चलेगी। तो डॉक्टर कहते हैं कि आप मेडिसिन खाएं और उसके बाद ये प्रॉब्लम जब हुई तो आपने मेडिसिन खानी है। मैंने कहा अच्छा। मैं परेशान था, बहुत परेशान था, लेकिन देखें जब हम परेशान होते हैं तो हमारा खुदा ही हमें इस परेशानी से निकालता है। हालेलुया। और कोई नहीं निकाल सकता है, ना हमारे पेरेंट्स, ना हमारे रिलेटिव्स, बल्कि हमारा ज़िंदा खुदा है, वो हमें उन मुश्किलात से, परेशानियों से निकालता है। तो मैंने दुआ की, मैंने कहा खुदावंद तू ही हले मुश्किलात है, तू मुझे उस मुश्किल में से, इस परेशानी में से निकालना। तो मैं दुआ कर रहा था तो खुदावंद ने मुझे कहा कि तू मेरी खिदमत कर, मेरे कलाम की मुनादी कर, मेरी खुशखबरी को फैला। जिस तरह यहाँ पर पतरस जो है यरूशलेम, यहूदिया और सामरिया में उसकी खुशखबरी को फैला रहा है, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक। तो खुदा ने कहा तू मेरी खिदमत कर, मेरी मुनादी कर। तो मैंने उसी टाइम दुआ की, गिर गिर रोया, आंसुओं के साथ रोया कि खुदावंद मुझे शिफा दे तो मैं तेरी खिदमत कर दूँगा। तो यकीनन आप इमेजिन करें कि वो जो बीमारी थी, जो कि कई, उन्होंने कहा, डॉक्टर ने कहा था कि ये सारी उम्र आपको रहेगी, ये ठीक नहीं होगी। आप इमेजिन करें कि 2015 की 3 दिसंबर को मुझे शुरू हुई है और ये जनवरी या फेब में मेरे जिस्म में ऐसा हुआ कि जैसे कि मुझे कुछ हुआ ही नहीं था। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड।
उसी दौरान मैंने 2016 में सेमिनरी ज्वाइन की, रिमा बाइबल कॉलेज से मैंने तालीम हासिल की। मैंने वहाँ से MTH किया, मास्टर इन थियोलॉजी किया 4 साल में, 2016 से 2019 तक। और खुदा उनका शुक्र है कि खुदा ने मुझे अपनी खिदमत के लिए वहीं पे एज ए फैकल्टी मेंबर में खुदा इस्तेमाल कर रहा है। और इसके अलावा मैं संडे को जो गॉस्पेल ऑफ क्राइस्ट चर्च जाता हूँ, पास्टर जुनैद के चर्च में जाता हूँ, वहाँ पर भी खिदमत का मौका मिलता है। एक संडे में सरमन प्रेजेंट करता हूँ, तैयार करता हूँ और मैं डिलीवर करता हूँ, और एक संडे प्रिजाइडिंग होती है। खुदा मुझे अपने काम के लिए, अपने नाम के लिए, अपनी गवाही के लिए इस्तेमाल कर रहा है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड। बहुत शुक्रिया पास्टर फीचर्स, और बड़ी खूबसूरत बातें आपने हमारे नाजरीन के साथ जो है वो शेयर की, और ख़ास तौर पर उनकी टेस्टिमनी नाजरीन आपने सुनी कि दुनिया के लोग, डॉक्टर हमें कुछ भी कहें, लेकिन अगर हम अपने खुदावंद के साथ वफादार हैं तो वो हमारे लिए सब कुछ करने की कुदरत रखता है। आप उनकी बातों के ऊपर गौर ना किया करें, अपने ईमान पर खड़े होकर यीशु मसीह के ऊपर भरोसा रखकर उसके कलाम पर और उसके मुंह के अल्फाजों पर ईमान रखें और इकरार करें, और अपने मुंह से उस बात को जो है वो डिक्लेयर किया करें और इकरार किया करें कि खुदावंद आपके लिए सब कुछ करने की कुदरत रखता है। यकीनन ईमानदारों के लिए सब कुछ मुमकिन है। खुदावंद उनकी ज़िंदगियों के अंदर मौजज़ात जो है वो करता है और अपने नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो देता है। सो नाज़रीन, अभी हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर वसीम अनायत साहब। तो भाई साहब, हम चाहते हैं कि आप भी अपने ताल्लुक़ से, अपनी खिदमत के ताल्लुक़ से, और जो भी बात पाकरू ने आपके दिल में डाली है, जो व्यूवर्स इस वक्त आपको देख रहे हैं, उनसे बात कीजिए। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में तमाम फजल टीवी के व्यूवर्स को मेरा सलाम। मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर विल्सन साहब का, जिन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया, ख़ास तौर पर पास्टर बाबर साहब जो मुझे यहाँ पे लेकर आए। और मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा तल्लक एक मसीही ख़ानदान से है। मेरे जो वालिद साहब थे वो खुदा के खादम थे, और शमा पे उस इलाके में जहाँ पे नाले पे कोई लोग रहना पसंद भी नहीं करते, तो वहाँ से शुरू से 50 साल से मेरे वालिद साहब ने खिदमत की। और जब हम वहाँ पे गए तो मेरे वालिद साहब बताते हैं वालदा के हमारे ज़्यादातर क्योंकि क्रिश्चियन गरीब लोग थे, तो वहाँ पे मेरे माँ बाप को खुदा ने इस्तेमाल किया अपने जलाल के लिए। और वहीं पे जब बड़े पले तो गैर कौम भी हमारे इर्द गिर्द रहते थे सारे, तो हमारे वालिद साहब की वालदा की खिदमत इतनी ज़बरदस्त थी कि दूसरे लोग भी इज़्ज़त करते थे। और आज भी उनकी दुआओं की वजह से खुदा ने में बरकत दी, और 2015 में हमने खिदमत का आगाज़ किया। मेरी मिसिज़ जो है वो भी एक ईमानदार है, फैसलाबाद से तल्लक रखती है, बैतनिया चर्च से। मैं भी बैतनिया चर्च से ही हूँ। हमारे चर्च का नाम बैत खज़दा होली चर्च है। तो ये है कि कुछ बरकतें मिली वालिदैन की वजह से, उनके ईमानदार होने की वजह से, और कुछ बरकतें इंसान को खुद लेनी होती हैं खुदावंद से खिदमत करने के। और मैं बताना चाहता हूँ कि तरक्की का जो राज है, जहाँ से मैं खुदा ने बरकत दी, वो ये था कि हमने मॉर्निंग मीटिंग स्टार्ट की सुबह के टाइम, अर्ली मॉर्निंग। छोटा सा हमारा चर्च था, तो सुबह मैं उठ के हारमोनियम पे थोड़ा सा गा रहा था, तो मेरी आंखों में से आंसू निकल रहे थे कि भी मैं अकेला ही गा रहा हूँ, कोई आ ही नहीं रहा चर्च में। तो खुदा ने कहा कि मैंने तुझे एक आवाज़ दी है, जब तू गाएगा तो लोग खुद ब खुद आना शुरू हो जाएंगे। तो मैं जब सुबह उठ के गाता था तो 1 2 3 पूरा चर्च भरना शुरू हो गया। सुबह भी मौज़ात भी होने शुरू हो गए, और एक वक्त ऐसा आया कि चर्च बिल्कुल छोटा हो गया। फिर मैंने दुआ की, खुदावंद चर्च तो बिल्कुल छोटा हो गया है, हमें तो बड़े चर्च की ज़रूरत है। तो खुदा ने 2015 में हमें ब्लेस किया, एक नया चर्च, एक नया घर दिया। फिर खुदा ने बड़ी अच्छी कलीसिया दी, बड़े अच्छे साथी दिए। जब आप खुदा का काम करते हैं तो आपको अच्छे दोस्त मिलना शुरू हो जाते हैं, खिदमत गुजार। बहुत सारे टीम, हमारे एल्डर साहब हैं हमारे चर्च में, भाई खुरम है, एल्डर बशीर साहब हैं, वो सभी क्या करते हैं, हमारा साथ देते हैं खिदमत के अंदर। जब आप खुदा के लिए काम करते हैं तो खुदा आपके लिए मददगार इकट्ठे करने शुरू कर देता है। पहले मैं क्या था, बिल्कुल अकेला, फिर मेरी मिसिज़, फिर बहुत सी बुज़ुर्ग माएँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे माँ बाप दुनिया पे नहीं हैं, लेकिन मैंने बरकतें कहाँ से ली हैं, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनकी खिदमत करने के बाद। चर्च में जो बुज़ुर्ग हैं वो आते हैं, हम उनकी खिदमत करते हैं, वो दुआएं देते हैं। और एक हमारी आंटी थी, वो दुनिया से चली गई, वो कहती थी कि इस चर्च को खुदा बड़ा करेगा, आपको खुदा बरकत देगा। तो हमने लोगों से दुआएं लेनी है। खुदा के खादम होने के नाते हम 2 लोगों के लिए दुआ भी करते हैं। फिर यहाँ तक कि जो गैर कौम के लोग हैं वो भी हमारे चर्च में आते हैं प्रेयर्स के लिए, और कई लोग अपने घरों में सुन रहे होते हैं दुआ को, फिर वो कहते हैं हमारे लिए दुआ करें। तो हम खुदा के लोग हैं, हम जहाँ पे भी रहें हमें मसीह नज़र आना चाहिए।
اور غیر قوموں کے لیے بھی میں جب بھی دعا کرتا ہوں چرچ میں تو میں نے کبھی صرف مسیحیوں کے لیے دعا نہیں کی ہے، میں پوری کلیسیا کے لیے، پورے چرچ کے لیے. اور سب سے بڑی گواہی یہ ہے اس علاقے کے لیے کہ وہ علاقہ ڈیمولش ہونے کے لیے بالکل تیار تھا. آپ کو پتا کہ نالے کے ساتھ لوگوں نے پیسے بھی لے لیے، پیمنٹ بھی لے لی. اور ہمارے چرچ میں ایک ہی دعا ہوتی تھی کہ خداوند، میں یہی دعا کرتا تھا کہ خداوند یہ آبادی ہمیشہ قائم رہے، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، یہاں پہ تیرے نام کو جلال ملتا ہے. تو لوگوں نے پیسے بھی لے لیے، 90% لوگوں نے پیسے لے لیے ہیں اور ہم ابھی تک وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ خدا کا جلال ہے. اور وہیں سے پیسے لے کر ہم نے ایک اور چرچ بھی بنانا شروع کر دیا. دیکھیں یہ سب سے بڑی گواہی ہے میری زندگی کی کہ وہاں ابھی بھی ہم قائم ہیں. ایک دم ہمارے بڑے سینئر بشپ صاحب آئے ہمارے چرچ میں، بشپ یعقوب پال صاحب، تو کہتے ہیں یار میں نے سنا تھا کہ یہ وادی اڑنے والی ہے. میں کہا جی جنہوں نے اڑانا تھا وہ خود ہی اڑ گئے ہیں، تو ہم تو یہاں پہ قائم ہیں. جب خداوند آپ کے ساتھ ہے تو خداوند آپ کو ہمیشہ برکت دے گا. جہاں پہ بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے نالے پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پہ بھی خداوند آپ کو برکت دے گا. تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ ہم کہاں پہ کام کر رہے ہیں، آپ نے کام کرنا ہے جو ہم خدا کے خادم. ہم کئی دفعہ کوئی بڑا پلیٹ فارم ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہم نے کیا کرنا ہے، جہاں سے بھی ہم سٹارٹ لیں گے، زیرو سے بھی سٹارٹ لیں گے، اگر خداوند ہمارے ساتھ ہے تو وہ ہمیں سرفراز کرے گا، برکت دے گا. میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی خدا کے خادم سن رہے ہیں، یہ نہ سوچیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو ہم ہر چیز پر جو ہے غلبہ حاصل کر سکتے ہیں. پریز دی لارڈ، ہاللیلویا. بہت شکریہ پاسٹر صاحب، اور بڑی خوبصورت بات آپ نے بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی کہ ہمیں ہمیشہ خداوند کے اوپر بھروسہ رکھنا ہے، توکل رکھنا ہے. آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہے، خداوند کے قدموں کے اندر آئیں، وہ آپ کو ہر طرح کی برکت سے جو ہے وہ بھرے گا اور سرفرازی میں، سلامتی میں آپ کو لے کر چلے گا، اور اس کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال جو ہے وہ پائے گا. سو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک، اور بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور گفتگو کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا. پریز دی لارڈ، ہاللیلویا. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ہم آپ کو آپ کے پسندیدہ پروگرام گریس فار آل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور خداوند کا شکر کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے، جس کے وسیلہ سے آپ خداوند کے فضل اور اس کی برکت کو جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں. اور خاص طور پر میں اپنے ان ویورز کو ویلکم کرتا ہوں جنہوں نے بریک کے بعد ہمیں ابھی جوائن کیا ہے. بریک سے پہلے ہم اپنے آج کے مہمانوں کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے اور ان کی گواہیوں کو سن رہے تھے، اور بڑی خوبصورت باتیں ہم نے آج جو ہے وہ سنی ہیں کہ خداوند کس طرح سے ہماری زندگی کے اندر کام کرتا ہے اور خداوند کا نام ہماری زندگی کے اندر عزت اور جلال جو ہے وہ پاتا ہے. یقیناً آپ نے بھی سن کر، دیکھ کر برکت کو جو وہ حاصل کیا ہے. ہمیشہ خداوند کے اوپر بھروسہ رکھیں، توکل رکھیں، اور جس طرح میں نے پروگرام کے شروع میں جو ہے وہ پالوس کی بات کو آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. جب خدا آپ سے یہ کہہ دے کہ میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، تو بس اپنے آپ کو اس کے قدموں کے اندر رکھ دیں اور جھک جائیں دعا کے اندر، اور اس کے فضل کے جو ہے وہ جلال کو اپنی زندگی کے اندر دیکھنا شروع کریں. یقیناً وہ ان سب باتوں کے اندر جسے آپ ناممکن سوچتے ہیں، یا آپ کے چوگرد جو لوگ ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ناممکن ہے، وہ منٹوں کے اندر اسے ممکن کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور سب کچھ آپ کے لیے کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہمیں فقط اس کے اوپر بھروسہ رکھنا ہے، ایمان رکھنا ہے، اور کلام کو اپنی زندگی کے اندر لے کر چلنا ہے، کیونکہ کلام ہی ہے جو تخلیق کرتا ہے، جو بناتا ہے. ہم سیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر کہ اس نے کہا اور ہو گیا. جب آپ اپنے منہ سے اس کلام کو ڈکلیئر کریں گے اپنی سچویشن کے اندر، اپنے حالات کے اندر، اپنی کمزوری کے اندر، تو یہی کلام آپ کے لیے جو ہے وہ ان ناممکن چیزوں کو کریٹ کرنا شروع کرے گا، بنانا شروع کرے گا کہ آپ اپنی آنکھوں سے ان چیزوں کو دیکھیں گے اور اس کے نام کو عزت اور جلال جو ہے وہ دیں گے. جی ناظرین، ابھی ہم بات چیت کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر بابر چیدہ صاحب. سو پائی صاحب، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے تعلق سے، اپنی خدمت کے تعلق سے، اور جو بھی بات پاک روح نے آپ کے دل میں رکھی ہے، جو ویورز اس وقت آپ کو فضل ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں، ان سے بات کیجیے. میں شکر گزار ہوں خداوند کا کہ ہمیں آج موقع ملا یہاں پہ آپ کے پاس آنے کا. اس پروگرام میں آپ نے ہمیں شامل کیا ہے، اور میں ایک چھوٹے سے مسیح گھرانہ سے تعلق رکھتا ہوں. اندرون شہر سے میرا تعلق ہے، لاہور سے، اور میرے گھرانے میں کوئی اتنا پڑھا لکھا کوئی نہیں تھا، نہ کوئی بھائی نہ کوئی بہن.
اور میں اسکول میں تھوڑا سا داخلے میں اپنے وقت کو پاس کیا ہے، اور آج خداوند کا شکر ہے تقریباً خدا نے مجھے 15 سے 18 سال میں یہ خدمت بخشی ہے، اور ہم مختلف جگہ پہ خدمت کرتے ہیں انجیلی بشارت کی، کیونکہ ہماری ذمہ داری ہے۔ جو بائبل کو پڑھتا ہے، خدا کے کاموں کو جانتا ہے، تو اس کی ذمہ داری ہے اس کام کو پھیلانا۔ تو ہم اکثر گیت بھی گاتے ہیں، گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ تو سسٹر شمع پرویز لاہور سے ان کا تعلق ہے، جیزس کرائسٹ شمع ہیلنگ منسٹری کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں، اور یہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں یہ ٹیم جاتی ہے اور خدا کے اس بشارتی کام کو سر انجام دیتی ہے۔ آج ہمیں یہاں پہ موقع ملا ہے، اور میں شکر گزار ہوں پاسٹر ولسن صاحب کا، اور پاسٹر عمران فضل، اور سسٹر میوش کا، اور یہ ساری ٹیم کا، جنہوں نے ہمیں یہاں پہ موقع دیا ہے۔ ہم تو اس لائق نہیں ہیں، پر یہ خداوند کی مہربانی ہے، یہ شکر گزاری ہے کہ خدا اپنے خادموں کو، اپنے بچوں کو، اپنے لوگوں کو موقع دیتا ہے۔ ہر دور میں خدا اپنے لوگوں کے ساتھ رہا، خدا اپنے لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ کلیسیا میں ایک دو ایسی گواہی ہیں جو میں یہاں پہ آپ کے ساتھ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ شیرا کوٹ کے علاقہ میں ایک گھرانہ تھا جن کی 6 بیٹیاں تھیں، اور انہیں اولاد بیٹے کی بڑی امید تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ خدا ہمارے گھرانے میں بھی ایسی امید کو بھر لائے۔ تو اپنے اس خادم کے وسیلہ سے خدا نے وہاں پہ بڑا کام کیا، اور سسٹر شمع جی سے وہ دعا بھی کراتے رہے، اور خدا نے انہیں اولاد بخشی، بیٹا بخشا۔ اور اسی طرح ایک گھرانے میں 5 بیٹیاں تھیں، اور انہیں بھی بیٹے کی بڑی خواہش تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ ہمیں خدا نے بیٹیوں سے نوازا ہے، اور اولاد بیٹا بھی ہمیں نصیب ہو۔ اب اس گھر میں 2 بیٹے یک کے بعد دیگرے ایک کر کے ایک، اب وہ بڑا فیملی خوش ہے اور خدا کی شکر گزار ہے۔ اسی طرح اور بہت ساری گواہیاں ہیں جو خدا اپنے لوگوں کے درمیان کرتا ہے، کیونکہ خدا بیماروں کو اچھا کرتا ہے اور اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے۔ ایک بھائی ساندہ سے طارق مسیح، اب وہ فوت ہو چکے ہیں، ان کی ایک آنکھ ڈیمیج تھی، اور وہ خدا کے حضور میں میرے ساتھ مل کر دعا کیا کرتے تھے، تو خدا نے ان کی روشنی آنکھوں کو بحال کیا، اور وہ اپنے وقت میں اپنے عزیزوں کے درمیان وہ ایک دوسرے آنکھوں سے جھلک دیکھ سکتے تھے، ورنہ ان کی آنکھوں کی روشنی جو تھی وہ ختم تھی، اور وہ بندہ نہایت پریشان تھا، تقریباً نابینا تھا، پر خداوند نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اپنے اس بندہ کو شفا بخشی اور آنکھوں کی روشنی بخشی۔ اور میں بھی شکر گزار، آپ سب کا شکر گزار کہ آپ سب نے ہمیں یہاں پہ موقع دیا ہے، اور میں خاص کر اپنے پاسٹر جی کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے ٹائم دیا تاکہ اپنے ناظرین سے ہم بات چیت کر سکیں اور اپنی خدمت کا بیان کر سکیں۔ تھینک یو۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ بہت شکریہ بھائی صاحب، اور بڑی خوبصورت باتیں اور گواہیاں آپ نے ہمارے ویورز کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی ہیں۔ ناظرین، یہ باتیں اسی لیے آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں کہ آپ گواہی کو سنیں اور مضبوط ہوں، ایمان رکھیں کہ خداوند آپ کے لیے سب کچھ کرنے کی قدرت جو ہے وہ رکھتا ہے۔ ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم سنیں گے خداوند کے زندہ کلام میں سے، اور ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر وکٹر جان صاحب۔ تو بھائی صاحب، ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی اپنے تعلق سے بھی تھوڑا سا بتائیں، اور پھر جو بھی بات پاک روح نے آپ کے دل میں رکھی ہے کلام مقدس میں سے ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کریں۔ میرا تعلق جی لاہور سے ہی ہے، ویسے بیسیکلی میں بنو سے بلانگ کرتا ہوں، اور پھر یہاں پر آ کر خداوند نے مجھے مختلف طریقوں سے استعمال کیا، اور میں پہلے LRI ایک ادارہ تھا، وہاں پر لینگویج ریکارڈنگ انسٹیٹیوٹ، جہاں پر میں خدا کی خدمت کرتا رہا ہوں، اور پورے پاکستان میں ہم لینگویج کے تھرو خدا کے جلال کے لیے کام کرتے رہے۔ اور ابھی ایکٹس منسٹری کے ساتھ میرا تعلق ہے، اور ایکٹ منسٹری بھی جو ہے وہ پورے پاکستان میں کتابچے کی صورت میں خدا کا کلام جو ہے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ اور ریپسوڈی آف ریالٹی ایک ایسا کتابچہ ہے جو ایک بڑا تسلسل کے ساتھ لکھا گیا ہے، اور پاسٹر کرس اویاخلو میں جو ہے اس کو تحریر کرتے ہیں، اور پھر ٹرانسلیشن ہوتی ہے پوری دنیا میں۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ تقریباً 4000 زبانوں میں یہ کتابچہ جو ہے وہ لوگوں تک جاتا ہے، اور پوری دنیا میں یہ جو ہے خدا کا کلام جو ہے بڑے مؤثر طریقے سے وہ لوگوں تک پہنچ رہا ہے۔ اور پاکستان میں بھی
जबकि मेन लैंग्वेजेस जो है 74 हैं, विद द डायलेक्ट्स 1126 हैं, और उसमें भी हम ये खुदा का कलाम जो है पास्टर विल्सन एजाज और बहन सबा के साथ मिलकर हम इस किताबचे को लोगों तक पहुंचाते हैं, और लोग इस किताब के वसीला से बरकत पाते हैं, और बहुत सारे खुद्दाम जो हैं वो इसकी रहनुमाई में बहुत सारे उनको टीचिंग मिलती है और लोग बरकत पाते हैं। सो मेरा तल्लुक Praise the Lord, एक्ट मिनिस्ट्री praise के the साथ है आजकल, और मैं यहाँ पर खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। आइए आज इस मौका पर मैं सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ पास्टर विल्सन एजाज का, और फिर सिस्टर मैविश और पास्टर इमरान फजल का, जिनकी वसातत से आज हम सब यहाँ पर मौजूद हैं। मैं बताना चाहता हूँ कि पास्टर इमरान फजल, सिस्टर मैविश और ये सारी टीम एक सॉफ्ट हार्ट रखती है, ओपन हार्ट रखती है, लविंग हार्ट रखती है, और खुदा के कलाम को जो दुनिया तक पहुंचा रही है, पूरी दुनिया में ये जो मैसेज जाते हैं ये बड़े मौसर हैं। आज हम इसी के वसीला से सबसे पहले शुक्रगुजारी पेश करते हैं, और फिर उसके साथ हम आज के जो कलाम है उसकी तरफ तवज्जो करेंगे। और मैं आज आपको पहला तीमुथियुस 2 बाब और उसकी पहली 4 आयात जो है वो पढ़ के और उसके मुताबिक हम कुछ सीखेंगे। सो मेरे साथ निकालिए पहला तीमुथियुस। यहाँ पर खुदावंद के ज़िंदा बबरकत और जलाली कलाम में यूँ तहरीर है, बस मैं सबसे पहले ये नसीहत करता हूँ कि मनाजातें और दुआएं, इल्तिजाएं और शुक्रगुजारियाँ सब आदमियों के लिए की जाएं, बादशाहों और सब बड़े मर्तबा वालों के वास्ते, इसलिए कि हम कमाल दीनदारी और संजीदगी से अमन और आराम के साथ ज़िंदगी बसर करें। हमारे मनज्जी खुदा के नज़दीक उम्दा और पसंदीदा है। वो चाहता है कि सब आदमी निजात पाएँ और सच्चाई की पहचान तक पहुँचें। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि दुआ क्या है। व्हाट इज़ द प्रेयर? प्रेयर इज़ टॉकिंग टू गॉड। खुदा के साथ बातचीत करना, हम कलाम होना जो है वो दुआ है। दुआ एक ऐसा एलिमेंट है जो आप गरीब हो या अमीर हो, बादशाह हो या गदागार हो, या कोई भी बीमार हो या डॉक्टर हो, सब खुदा के सामने उससे बातचीत कर सकते हैं। और दुआ के वसीला से कलाम कहता है कि शहर जो है सरफराजी पाता है। ए मैन ऑफ गॉड लव वर्ड्स ऑफ गॉड। दुआ असल चीज़ है, दुआ सबसे अहम है। अगर आपके पास कोई खिदमत नहीं है तब भी आपके पास खिदमत मौजूद है, और वो है दुआ की खिदमत। आप दुआ कर सकते हैं, वो आपके पास मौजूद है। दुआ की वुसअत क्या है, दुआ कितनी की जाए और कैसे की जाए, कितनी वाज़िया हो सकती है। दुआ सब आदमियों के लिए की जाए। कलाम में अभी हमने देखा है कि लिखा है कि सब आदमियों के लिए दुआ की जाए, और जब हम दुआ करते हैं तो खुदा जो है वो मौजूद होता है। और दुआ जो है, अगर दुनिया में 7 मिलियन लोग हैं तो 7 मिलियन के लिए आप दुआ कर सकते हैं। कोई एक शख्स नहीं है जिसके लिए दुआ की जाए, बल्कि सब के लिए कलाम में हमने देखा कि दुआ की जाए। दुआ का क्या फ़ायदा है, दुआ क्यों की जाए? वाई वी हैव टू प्रे, क्यों हमें दुआ करने की ज़रूरत है? दुआ इसलिए की जाए कि खुदा की नज़दीकी, खुदा की कुर्बत इसके साथ होती है। और खुदा, जब आप दुआ करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में पाकीज़गी आती है, और खुदा इसको पसंद करता है। वो ख़ुद भी, खुदा जो था, खुदा यीशु मसीह खुद भी दुआ करते थे, दिन रात दुआ करते थे। और फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप रूहानी बनना चाहते हैं तो उसके लिए दूसरों के लिए दुआ करें। प्रे फॉर अदर्स, दूसरों के लिए दुआ करें। इसका क्या रिज़ल्ट होगा, इसका नतीजा क्या होगा कि आप दीनदारी के साथ ज़िंदगी बसर करेंगे। प्रे फॉर अदर्स, ये बहुत अहम
اور بہت ضروری بات ہے کہ ہم دوسرے لوگوں کے لیے دعا کریں۔ مسیح مذہب جو ہے، مسیح جو ریلیشن شپ ہے، وہ یہ نہیں کہتی کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے دعا کریں، بلکہ جیسے ہم نے کلام میں بھی دیکھا ہے، پرے فار ادرس، دوسرے لوگوں کے لیے دعا کریں۔ اور جب آپ دوسرے لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ ایٹومیٹیکلی برکت پاتے ہیں۔ عزیزوں، میں بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے خاندانوں کے لیے، بچوں کے لیے دعا کرتے رہیں، ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے رہیں۔ پال فرماتا ہے کہ دوسروں کے لیے دعا کریں، اس طرح سنجیدگی سے، آرام سے زندگی گزرے گی۔ دعا جو ہے ایک اہم حصہ ہے، سب آدمیوں کے لیے دعا کی جائے۔ رزلٹ یہ ہوگا کہ دینداری اور سنجیدگی، امن کے ساتھ زندگی بسر کریں گے۔ اور پھر ایک بات ضروری میں بتانا چاہتا ہوں، پہلا تسلیکیوں اس کا 5 باب اور اس کی 17 آیت میں تحریر ہے، بلا ناغہ دعا کرو۔ ہمیں روزانہ دعا کرنی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے ایک دن دعا کر لی اور پھر ہم بھول گئے، بلکہ میں یہ چاہوں گا کہ انکریز یور پریئر، اپنی دعاؤں کو، اگر آپ آدھا گھنٹہ دعا کرتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ 1 گھنٹہ دعا کریں۔ اگر آپ 1 گھنٹہ دعا کرتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ 2 گھنٹے آپ دعا میں ٹھہریں۔ اور عزیزو، ہم سب جانتے ہیں کہ خداوند کے کلام میں تحریر ہے کہ شہر جو ہے سرفرازی پاتا ہے، اور دعا کے وسیلہ سے وبائیں جا سکتی ہیں، اور دعا کے وسیلہ سے آپ خوشحال زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ دوسرا تواریخ اور اس کا 7 باب اگر ہم دیکھیں تو وہاں بڑی خوبصورت بات بیان کی گئی ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی راہوں سے پھریں تو میں آسمان سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کروں گا۔ عزیزو، یاد رکھیں، بحالی تب آ سکتی ہے جب آپ دعا کرتے ہیں، جب آپ دعا میں ٹھہرتے ہیں، اور خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کر سکتا ہے۔ دعا جاری رکھیں اپنی زندگی میں۔ یہ دعا کا جو ہے ایک ایلیمنٹ جو ہے، جو ضروری ہے، اس کو کبھی بھی نہ بھولیں۔ جب آپ دعا کرتے رہیں گے تب آپ برکت پاتے رہیں گے۔ اور ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں، آپ صاحب جانتے ہیں کہ یبیس کا ذکر، ایک یبیس کی دعا ہے جو کہ پہلا تواریخ 4 باب اور اس کی 9 اور 10ویں آیت میں تحریر ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، اور یبیس اپنے بھائیوں سے معزز تھا اور اس کی ماں نے اس کا نام یبیس رکھا، کیونکہ کہتی تھی کہ میں نے غم کے ساتھ اسے جنم دیا۔ اور یبیس نے اسرائیل کے خدا سے یہ دعا کی کہ تو مجھے واقعی برکت دے اور میری حدود کو بڑھائے، اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہو اور تو مجھے بدی سے بچائے، تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو۔ اور جو اس نے مانگا خدا نے اسے بخشا۔ یہ کیوں، کیسے ہوا؟ دعا کے وسیلہ سے۔ عزیزو، حالانکہ اس کی ماں نے اس کا نام یبیس رکھا، جس کا مطلب ہے دکھ دینے والا، لیکن اس نے خدا کو نہیں چھوڑا، وہ دعا کرتا رہا، وہ دعا میں بڑھتا رہا، اور خدا نے اسے سرفرازی دی۔ میں اور آپ بھی سرفرازی پا سکتے ہیں، ہمارا ملک جو ہے وہ سرفرازی پا سکتا ہے صرف دعا کے وسیلہ سے۔ اور اپنی دعاؤں کو جاری رکھیں، اور جب آپ دعائیں کریں گے تو عزیزو یاد رکھیں، ملک سرفرازی پائے گا، بے چینی چلی جائے گی، پروٹیکشن آ جائے گی، اور خدا کا جلال ظاہر ہوگا۔ آج ہم کیوں پیچھے ہیں؟ کیونکہ ہماری دعائیں کم ہیں۔ ہمیں انکریز کرنا ہے دعاؤں کو۔ جب آپ دعا کریں گے تو عزیزو یاد رکھیں، خدا جلالی کام کرے گا۔ یسوع کے زندہ جلالی اور پاک نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ بہت شکریہ پائی صاحب، اور بڑی خوبصورت باتیں آپ نے آج کے کلام کے ذریعہ سے ہمارے ناظرین تک جو ہے وہ پہنچائی ہیں کہ دعا ہماری زندگی کے اندر بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ چیز ہے، اور اسے ہم نے اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ لینا ہے۔ میرے عزیزو، جب ہماری دعائیہ زندگی ہوگی، ہم خداوند کے سامنے جھکنے والے ہوں گے،
شفایت کرنے والے ہوں گے، خداوند کے سامنے اپنی پٹیشنز کو رکھ کر اس کے لیے اس سے رہنمائی کو حاصل کریں گے، تو یقیناً ہماری زندگیاں جو ہیں وہ بابرکت ہوں گی، ہمارے معاملات جو ہیں وہ خداوند جو ہے وہ درست کرے گا اور اپنے فضل کو، برکت کو جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرے گا۔ اس لیے اگر آپ اپنی زندگی کے اندر ڈیولپمنٹ کو چاہتے ہیں، اپنے معاملات کو درست کرنا چاہتے ہیں، تو پھر دعا میں جھکنے والے شخص جو ہے وہ بن جائیں، شفایت کرنے والے بن جائیں، خداوند سے بات چیت کرنے والے بن جائیں، کیونکہ جب ہم اس سے بولیں گے، اس سے بات چیت کریں گے، وہ ہماری رہنمائی کرے گا اور اپنے جلال کو، برکت کو ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرے گا۔ ناظرین، ابھی وقت ہوا ہے ہم آپ کی درخواستوں کے لیے دعا کریں گے جو آپ نے ہمارے تک پہنچائی ہیں، تاکہ ہم ان کے لیے خداوند کی حضوری میں آپ کے لیے جو ہے وہ شفایت کریں اور خداوند اپنے فضل کو آپ کی زندگیوں کے اوپر ظاہر کرے۔ آئیں، اپنے سروں کو جھکائیں اور خالی کر دیں اپنے آپ کو، ہر طرح کی ایسی سوچ کو، بات کو اپنی زندگی میں سے نکال کر صرف اور صرف اس وقت خدا کے کلام کے اوپر فوکس کریں اور ایمان رکھیں کہ وہ آپ کے لیے سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ تو یقیناً جیسا ایمان آپ رکھیں گے ویسا ہی آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہوگا اور خداوند آپ کو برکت دے گا۔ ہم سبھی خادمین کے ساتھ مل کر آپ کے لیے جو ہے وہ شفاعت کریں گے۔ اے زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیرے بیٹے یسوع ناصری کے نام سے تیرے سامنے آتے ہیں اور سبھی خادمین مل کر خداوند اس وقت ان پیاروں کے لیے جو ہمیں فضل ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھ رہے ہیں، خداوند خدا ان کی درخواستوں کو، منتوں کو جو انہوں نے خداوند تیری حضوری کے اندر رکھی ہوئی ہیں، تو سب کچھ جاننے کی قدرت رکھتا ہے اور تجھ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ خداوند خدا دیکھ خداوند، ہم تیرے فضل کو ان کی زندگیوں کے اندر چاہتے ہیں۔ خداوند خدا ان کے خداوند خدا برکت دے، خداوند خدا ان کو رہائی دے، خداوند انہیں شفا عطا کر، خداوند انہیں چھٹکارا دے، خداوند خدا، تاکہ یہ تیرے یسوع نام کی گواہی کو دیں۔ خداوند خدا میں تیرا خادم ہوتا ہوا خداوند ان کے لیے تیری برکت کی دعا کرتا ہوں، سرفرازی کی دعا کرتا ہوں، رہائی کی دعا کرتا ہوں، شفا کی دعا کرتا ہوں۔ خداوند خدا ہر طرح کی وبا، بیماری، پریشانی تیرے یسوع ناصری نام سے ان کی زندگیوں میں سے، ان کے گھرانوں میں سے، ان کے معاملات میں سے جاتی رہے خداوند، اور یہ تیری برکت کو، فضل کو جو ہے وہ حاصل کریں۔ خداوند خدا اگر کوئی خداوند خدا ان میں مالی طور پر پریشان ہے تو خداوند دیکھ ہم تیری منت کرتے ہیں خداوند خدا، تو اپنے آسمان کو جو تیرا اچھا خزانہ ہے ان کے لیے کھول دے خداوند خدا، اور اپنی سپر نیچرل ریسورسز کو ان کے لیے مہیا کر خداوند خدا، تاکہ یہ تیری شکر گزاری کریں خداوند خدا۔ اور خداوند خدا خاص طور پر ایسے جوڑوں کے لیے خداوند جنہیں تو نے ازدواج کے اندر باندھا ہے خداوند خدا، وہ کسی وجہ سے پریشان ہے خداوند خدا، یا ابھی تک خداوند وہ اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے خداوند خدا، ہم انہیں بھی تیرے شفقت والے ہاتھ کے نیچے لے کر آتے ہیں۔ تیری برکت ان کی زندگیوں کے اوپر ہو خداوند خدا، ہر طرح کی مس انڈرسٹینڈنگ، ہر طرح کا لڑائی جھگڑا خداوند خدا ان کی ازدواجی زندگی میں سے جاتا رہے خداوند خدا۔ ہم تیرے فضل کو، برکت کو ان کی زندگیوں کے اندر چاہتے ہیں خداوند، تو نے انہیں جوڑا ہے، انہیں برکت دے خداوند خدا، کوئی بھی انسان انہیں جدا کرنے نہ پائے خداوند خدا، بلکہ تیرا فضل ان کی زندگیوں کے اوپر بڑھتا چلا جائے خداوند، تیرے کلام کی سمجھ کے اندر یہ ترقی پائیں خداوند خدا، اور تجھ پر بھروسہ رکھیں خداوند خدا، اور تیری برکت کو اپنی زندگیوں کے اندر دیکھیں، انہیں پھلدار بنا خداوند، تاکہ یہ تیری شکر گزاری کریں اور تجھے مبارک کہیں خداوند خدا۔ خداوند خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تجھے مبارک کرتے ہیں کہ تو ہمیشہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، جواب دیتا ہے خداوند خدا، کیونکہ تو مبارک ہے خداوند خدا۔ ہم تجھے مبارک کہتے ہیں خداوند خدا اور تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند خدا۔ اپنے پیاروں کو چھو اور بلیس کر اور بڑی برکت دے خداوند خدا۔ اسی طرح خداوند ہم اپنے وطن ملک پاکستان کے لیے تیری برکت کو، سلامتی کو، سرفرازی کو چاہتے ہیں۔ یہ ملک ہمیشہ خداوند تیری حضوری کے اندر قائم رہے، کیونکہ خداوند تیرے کلام کے اندر لکھا ہے ایمانداروں کی دعاؤں سے ملک سرفرازی پاتے ہیں۔ ہمارا ملک، ہمارا شہر خداوند خدا تیری حضوری میں خداوند سرفرازی پائے، برکت پائے، ہر طرح کی خداوند خدا لڑائی جھگڑے کی سپیرٹ کو خداوند خدا، ہر طرح کی دہشت گردی کی سپیرٹ کو خداوند خدا ہم تیرے یسوع ناصری نام سے کاٹتے ہیں خداوند خدا، اور امن کو، پیس کو خداوند، پراسپیرٹی کو خداوند خدا اپنے ملک کے لیے چاہتے خداوند، تیری برکت خداوند اس ملک کے اوپر ہو خداوند۔ ہم اپنے پریزیڈنٹ کے لیے، پرائم منسٹر کے لیے، سی ایمز کے لیے خداوند خدا، پاک افواج کے لیے، عدلیہ کے لیے، تمام سیکیورٹی خداوند اداروں کے لیے تیری برکت کو، سلامتی کو چاہتے ہیں خداوند خدا، انہیں چھو اور بلیس کر خداوند خدا۔ اسی طرح خداوند تیرے خادم پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر مہوش عمران کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، ساری خدمت کے لیے ہم تیری برکت
बरकत को, सरफराजी को चाहते हैं खुदा। इसी तरह खुदा फजल टेलीविज़न के लिए, सारी टीम के लिए हम तेरी बरकत को, सरफराजी को चाहते हैं खुदा। इस चैनल के वसीला से खुदा तेरी खुशखबरी को बहुत सी ज़िंदगियों के अंदर लेकर जो पहुंचा जाए और तेरे लोग खुदा तेरी शुक्रगुजारी करें खुदा। आज की सारी बरकत के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते और तुझे मुबारक कहते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यकीनन नाज़रीन, आपने हमारे आज के प्रोग्राम के वसीला से बरकत को जो है वो हासिल किया है। अभी हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। मैं अपने मेहमानों से इजाज़त चाहूँगा। पास्टर विक्टर जॉन साहब, आपका शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए। इसी तरह पास्टर फीतस, आपका भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आए। पास्टर वसीम अनायत, आपका भी शुक्रिया। और इसी तरह पास्टर बाबर, आपका भी शुक्रिया कि आप सभी इस प्रोग्राम के अंदर आए और बड़ी खूबसूरत बातों से आपने हमारे व्यूवर्स को जो है वो बरकत बख्शी है। व्यूवर्स, आप अपना ख्याल रखिएगा। हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ। तब तक देखते रहिएगा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। गॉड ब्लेस यू ऑल एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।